ख़ास तौर पर सहाफ़ती तर्जुमा निगारी क्या है, उसमें फ़र्क क्या है, इस बात को आप वाज़ेह करें। सहाफ़त की दुनिया तो खैर ऐसी है कि इसमें तर्जुमा तो होना ज़रूरी है ही। तर्जुमा एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा अमल है जिससे हम तर्जुमे के यानी अंग्रेज़ी में लिखी हुई बात को उर्दू में मुंतकिल करते हैं। जी हाँ। कि अखबारात में कॉलम में खबरें बटी हुई होती हैं। जी हाँ। तो हमको तर्जुमे को भी उस कॉलम के हिसाब से वो तर्जुमा जो है उस कॉलम में फिट हो जाए, उस हिसाब से तर्जुमा करना पड़ता है। अब जैसा कि अगर हम एक कप चाय को किसी दूसरे चाय के कप में मुंतकिल करेंगे चाय, तो एक आध बूंद तो नीचे गिरेगी ही ना। हाँ, छूट जाएंगे। हाँ, चाय डालते वक्त कप में से एक दो कतरे टपक जाएंगे। तो तर्जुमे भी ऐसा होता है कि अंग्रेज़ी ज़बान से उर्दू में या उर्दू से अंग्रेज़ी में या अंग्रेज़ी से हिंदी में या हिंदी से मराठी में या मराठी से जर्मन में, जर्मन से गुजराती में। तो अगर हम इन ज़बानों का अदब दूसरे ज़बान में मुंतकिल करें तो हम बिल्कुल हू बहू उसको उसी तरह पेश नहीं कर सकते जैसा कि उसकी ओरिजिनल ज़बान में पेश किया गया है। नाज़रीन आदाब, सियासत टीवी के तालीमी प्रोग्राम सियासत करंट गाइडेंस में आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, आज मैं एक ऐसे मौजू के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ और ऐसी शख्सियत को आपके सामने रूबरू पेश करने वाला हूँ जो सहाफ़ती खिदमात अंजाम देते हैं। और दूसरी बात ये है कि उन्होंने कई सालों से जो है रोज़नामा सियासत के अखबार में खिदमत अंजाम दी है और दे रहे हैं, और साथ ही साथ सियासत टीवी के न्यूज़ बुलेटिन में भी उनका जो है शुमार किया जाता है। ख़ासतौर पर वो न्यूज़ पढ़ते भी हैं, न्यूज़ एंकर भी हैं। आज हम बात कर रहे हैं जनाब वाजिद खां की, जो 18 साल की खिदमात इनके हैं, जो तर्जुमा निगारी पे उबूर रखते हैं और साथ ही साथ जो रोज़मर्रा के हालात है उसकी तर्जुमा निगारी भी बहुत ही अच्छे अंदाज में करते हैं। तो आइए उनका इस्तेमाल करते हैं। वाजिद साहब का इस्तेमाल है हमारे इस प्रोग्राम में। तो आज हम वाजिद खान साहब से जानेंगे कि तर्जुमा निगारी क्या होती है और किस लेवल पे करना चाहिए और कौन से ऐसे उसूल होते हैं जिसकी बुनियाद पे तर्जुमा निगारी की जाती है। सर, जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे पास जो है आम तर्जुमा निगारी तो रहती है, लेकिन ख़ास तौर पर सहाफ़ती तर्जुमा निगारी क्या है, उसमें फ़र्क क्या है, इस बात को वाज़ेह करें। तर्जुमा निगारी देखिए मुनीर साहब, एक ऐसा फ़न है जो दुनिया के हर हिस्से में किया जाता है। जी। बहुत सी ऐसी किताबें जो मशहूर हो जाती हैं, अगर वो किसी और ज़बान में है तो उसका लिखने वाला मुसन्निफ ये चाहता है कि इसका तर्जुमा दुनिया की मुख्तलिफ़ ज़बानों में हो, और ये किताब का जो मौजू है या किताब के जो हालात, किताब में जो चीज़ जिसको मौजूए सुखन बनाया गया है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके। अब रूसी ज़बान से बाज़ ज़बानें ऐसी होती हैं जिनका ज़्यादा आम चलन नहीं है, जैसे रूसी ज़बान, जर्मन ज़बान। तो इन किताबों का भी अंग्रेज़ी में तर्जुमा हुआ है। और सहाफ़त की दुनिया तो खैर ऐसी है कि इसमें तर्जुमा तो होना ज़रूरी है ही। तर्जुमा एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा अमल है जिससे हम तर्जुमे के यानी अंग्रेज़ी में लिखी हुई बात को उर्दू में मुंतकिल करते हैं। जी हाँ। और सहाफ़ती तर्जुमा जो है उसमें क्या होता है कि अखबारात में कॉलम में खबरें बटी हुई होती हैं। जी हाँ। तो हमको तर्जुमे को भी उस कॉलम के हिसाब से वो तर्जुमा जो है उस कॉलम में फिट हो जाए, उस हिसाब से तर्जुमा करना पड़ता है। तो उसमें बाज़ वक़्त क्या होता है कि उसमें तर्जुमे में जो गैर अहम चीज़ें हैं हम उसको हज़फ कर देते हैं, इन्हें डिलीट कर देते हैं, और सिर्फ उन्हीं अहम उसका निचोड़ ले लेते हैं जो अखबार के कॉलम में फिट बैठ सके। सर, आपने बताया कि तर्जुमा निगारी का ख़ास तौर पर आपने हवाला दिया है प्रिंट मीडिया के हवाले से। तो ये बताइए कि जगह की इंतखाब के मामले में या जगह के इहाते के एतबार से जो है तर्जुमा करना चाहिए या मफ़हूम की बुनियाद पर? नहीं मुनीर साहब, अच्छा सवाल किया आपने। बाज़ वक्त ऐसा होता है कि ख़बर इतनी दिलचस्प होती है मगर उसके लिए सिर्फ 2 कॉलम की जगह दी जाती है। जी हाँ। तो उस वक्त सब एडिटर के इख्तियार में ये बात होती है कि वो जब देखता है कि ये ख़बर बहुत ही दिलचस्प है और अगर वो इसको सिर्फ 2 कॉलम में ही महदूद कर देगा तो इसकी बहुत अहम जो चीज़ें हैं वो रह जाएंगी। तो लिहाजा वो क्या करता है, अपने कंप्यूटर ऑपरेटर को बोलता है कि इस खबर को 2 कॉलम की बजाय 3 कॉलम में कर दो, और इस खबर से रिलेटेड जो इससे बिल्कुल इससे जो मिला हुआ फ़ोटो है उसको भी खबर का हिस्सा बनाए। तो कभी कभी सब एडिटर को जो है कॉलम की महदूदियत से परे जाकर खबर की दिलचस्पी को मद्देनज़र रखते हुए उसकी जो वसअत है उसको
बढ़ाना पड़ता है, बढ़ाना पड़ता है। जैसे कि अब मेरा एक सवाल और एक था कि हम अक्सर देखते हैं कि जर्नलिज्म में एपिक ऑफ 1000 वर्ड्स बोले जाते हैं। जैसे कि आपने तर्जुमा निगारी में अगर तस्वीर ना हो तो क्या मफहूम आसानी से समझ पाएंगे? नहीं, अगर देखिए कारी ये डिपेंड करता है कारी पे जी। अगर अखबार बीनी एक ऐसा फन ऐसा तस्का है कि सियासत पढ़ने वाला सियासत ही पढ़ेगा, जी हाँ, टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ने वाला टाइम्स ऑफ इंडिया ही पढ़ेगा, और उनको पढ़ कर इतनी आदत हो जाती है कि वो कभी कभी खबर को बगैर फोटो के भी समझ जाते हैं कि ये बात किसके बारे में की गई है। हाँ, कभी कभी कोई ऐसी चीज़ कि किसी लड़के ने किसी स्टूडेंट ने कोई अहम कारनामा अंजाम दिया है और उस बच्चे का चेहरा मशहूर नहीं है, तो उसको थोड़ी सी शोहरत देने के लिए उसका फ़ोटो भी डालना पड़ता है ताकि वो बच्चों को एहसास हो कि भाई मैंने कोई कारनामा किया है, इसी वजह से मेरा फ़ोटो आया है। यकीनन तर्जुमा निगारी एक बहुत बड़ा फ़न है, लेकिन इस फ़न को वही वाकिफ़ होते हैं जो इस फ़न में डूबे हुए होते हैं और उसी इस्तिलाह से वाकिफ़ होते हैं। तर्जुमा निगारी में ज़बान पर उबूर हासिल करना भी बहुत ज़रूरी है। सर, हम ये बताइए हमें कि जब हम तर्जुमा निगारी करते हैं तो एक ज़बान से दूसरी ज़बान में हालात को, ख़यालात को, वाक़यात को, जज्बात को, एहसासात को मुंतकिल करते हैं, तो उस वक़्त तर्जुमा निगार का जो मुतरजिम होता है उसके क्या तासुरात रहते हैं या क्या अखलाक़ी किरदार होते हैं? तर्जुमे में जो है उसकी ख़ास बात यह है कि उसका मफ़हूम जो है किसी भी तरह से मुतासिर नहीं होना चाहिए जी। और आजकल मशीनी तर्जुमा भी देखने में आ रहा है, हाँ, जैसा कि गूगल से आपने भी जानते हैं, आपका भी ताल्लुक मीडिया से ही है, तो इसमें हम इंसान के एहसास को पैदा नहीं कर सकते। जी हाँ। जो इंसानी तर्जुमा है वो गूगल तर्जुमा हरगिज़ नहीं दे सकता है, चाहे टेक्नोलॉजी कितनी ही तरक्की क्यों ना कर ले। क़यामत तक ये बात पैदा नहीं हो सकती, क्योंकि अगर रोबोट भी है तो रोबोट के मौजू पर भी काफ़ी फिल्में भी आई हैं, मगर हम इंसानी एहसास को पैदा करने में कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। यानी अब जहाँ तक बात तर्जुमे की है, तो अब जैसा कि अगर हम एक कप चाय को किसी दूसरे चाय के कप में मुंतकिल करेंगे चाय, तो एक आध बूंद तो नीचे गिरेगी ही ना। हाँ, छूट जाएंगी। हाँ, चाय डालते वक्त कप में से एक दो कतरे टपक जाएंगे। तो तर्जुमे भी ऐसा होता है कि अंग्रेज़ी ज़बान से उर्दू में या उर्दू से अंग्रेज़ी में या अंग्रेज़ी से हिंदी में या हिंदी से मराठी में या मराठी से जर्मन में, जर्मन से गुजराती में, तो अगर हम इन ज़बानों का अदब दूसरे ज़बान में मुंतकिल करें तो हम बिल्कुल हू बहू उसको उसी तरह पेश नहीं कर सकते जैसा कि उसकी ओरिजिनल ज़बान में पेश किया गया है। थोड़ा बहुत तो फ़र्क आता है, थोड़ा बहुत तो फ़र्क रहना ज़रूरी भी है ताकि पता चले कि ये इंसान के ज़रिए किया गया तर्जुमा है। और तर्जुमा जो है लफ्ज़ बलफ्ज़ नहीं होना चाहिए, उसका मफ़हूम, हाँ, उसका जो माफ़ी ज़मीर है वो बिल्कुल जो है खबर में झलकना चाहिए। जी, बड़ा ही अच्छा उन्होंने मिसाल के ज़रिए समझाया कि चाय की एक कप से दूसरी कप में मुंतकिली के तौर पर जो छूट जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं ऐसे हालात भी पैदा होते हैं कि तर्जुमा पूरी मुकम्मल अक्कासी नहीं कर सकता, बल्कि उसका मफ़हूम और मतन जो है उसको ज़ाहिर करता है। तो सर ये बताइए कि जब आप जो है सब एडिटर के तौर पर खिदमत अंजाम देते हैं तो आपके सामने कई न्यूज़ आती है और आप जिसका तर्जुमा भी करते हैं, तो ख़ास तौर पर उन ख़बरों का इंतखाब करते हैं जो दिलचस्प होती है, आवाम की पहली पसंद होती है, आवाम की नफ्स जो है ज़ाहिर करती है। देखिए मुनीर साहब, ख़बरों का दारो मदार तो दुनिया में पेश आने वाले हालात पर मुनहसर है। जी हाँ, जी। कभी कभी ऐसा होता है कि कहीं जंग हो रही होती है और कहीं क्रिकेट मैच चलते होते हैं, कहीं बड़ी बड़ी फैमिलीज़ में शादियां होती हैं, जैसे अंबानी ख़ानदान में शादी हुई तो उस शादी ने दुनिया की बड़ी बड़ी ख़बरों को जो है पस मंज़र में डाल दिया। जी हाँ। और सारा फोकस मीडिया का उस शादी पर लगा हुआ था। तो लिहाजा इसमें दिलचस्पी वाली बात तो कोई ख़ास हो नहीं सकती, इसलिए कि शादी, जंग और खेल कूद ये बिल्कुल अपने आप में अलग अलग मौज़ूआत हैं। जी हाँ। और हर कारी की पसंद अलग होती है। जी हाँ। तो लिहाजा अखबार ख़रीदने वाला आदमी जब अखबार सुबह खरीदने के बाद जब खोलता है तो वो पहला सफ़ा वही खोलेगा जो उसकी दिलचस्पी का है। अगर वो क्रिकेट का स्कोर देखना चाहता है तो वो सबसे पहले स्पोर्ट का सफ़ा देखेगा। अगर कोई जंग की खबर जानना चाहता है कि कितनी हलाकतें हुई, क्या है, क्या हालात हैं, तो वो सबसे पहले सफ़ा अव्वल या सफ़ा 3 देखेगा, या जो भी उस अखबार की मुनासिबत से जो भी सफ़े सेट किए गए हैं, क्योंकि हर एक अखबार के जो सफ़ात हैं वो मुख्तलिफ ख़बरों के लिए मुनक़सिम कर दिए गए। तो ये तो डिपेंड करता है
قارئین پر جی کہ وہ اپنے، کیونکہ اخبار میں سب کچھ موجود ہے، جی جی قاری جو ہے وہی صفحہ کھولے گا جو اس کی پسند جو ہے، اس کی پسند کا اور ہے. اولین ہم نے سب ترجیح دے بھی- رکھا ہے، اولین ترجیح بھی اسی کو دیتا ہے. اولین ترجیح بھی اس کو دے گا. اخبار میں ہم نے سب دے رکھا ہے، جی ہاں، دلچسپی کا بھی سامان، ہاں. عدم دلچسپی کا بھی سامان، اور معلومات بھی ہے معلومات اور بھی جنرل نالج بھی ہے اس کے جنرل اندر. نالج بھی ہے. تو سر یہ بتائیے کہ جب آپ ترجمہ کرتے ہیں تو جیسے کہ موضوعاتی آپ نے بات کی ہے، تو آپ کا صفحہ دوسروں سے بہتر کیسا ہو سکتا ہے جیسے کہ دوسرے اخبارات کے بہتر؟ بھئی دوسرے اخبارات سے بہتر، بھئی ایسا ہے کہ یہ سوال آپ نے تھوڑا سا مشکل کیا، جی کیونکہ اگر میں اپنے اخبار کی بہتری کے لیے جب سوچوں گا جی. تو لازمی بات ہے کہ کسی اور دوسرے اخبار میں کام کرنے والا اپنے اخبار کی بہتری کے بارے میں جی ہاں، سوچے گا، جی ہاں جی تو یہاں پیدا ہوگا کمپٹیشن. جی ہاں جی ہاں کمپٹیشن. تو سب سے زیادہ بہتر بات یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنی زبان اور بیان پہ کنٹرول رکھیں. جی ہاں آپ کی زبان اور بیان درست ہے جی تو آپ کامیاب. جی ورنہ میں نے تو بعض اخبارات میں اتنا بھی دیکھا ہے کہ ایک چھوٹی سی 3 کالم کی خبر ہوتی ہے تو اس میں مختلف املے کی غلطیاں ہوتی جی ہاں ہیں جو نہیں ہونا ہاں چاہیے. نہیں ہونا تو اس سے کیا ہوتا ہے، پڑھنے والا جو ہے ایک ذہنی الجھن میں یا ایک کوفت میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ ارے بھائی کیا ہے، 3 کالم کی اتنی چھوٹی خبر ہے، جی. اس میں بھی املے کی 10 غلطیاں جی ہیں. ہاں تو اگر خبر لکھنے والا سب ایڈیٹر یا جو بھی ہے تو وہ اس کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے زبان اور بیان پر اس کی خبر کی نوک پلک کو سنوارتے ہوئے خبر کو اس طرح سے لکھے جی. کہ پڑھنے والوں کو متاثر کر سکے، پڑھنے والوں کا احساس ہو کہ میں نے واقعی میں ایک اچھی خبر پڑھی ہے بغیر کسی غلطی کے. تو سر یہ سوال جو ہے اسی بنیاد پہ آتا ہے کہ جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ اکثر اخبارات کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں ایک ہی خبر ہوتی ہے 4 اخبارات میں، جی. لیکن سرخی کا جو نوعیت ہوتی ہے، سرخی کا جو تاثر جو دی جاتی ہے اس میں بالکل الگ رہتا ہے. جی ہاں، سرخیوں کے معاملے میں نے یہ بات نوٹ کی ہے کہ اخبارات کے جو مینجمنٹ ہے یا جو انتظامیہ ہے جی وہ سب ایڈیٹر کو یہ بالکل آزادی دیتی ہے جی. کہ وہ سرخیاں اپنے حساب سے، اب ہم UNI کی اگر خبر لیتے ہیں تو UNI کی کوئی خبر جو ہے وہ الگ سرخی سے آتی ہے. جی ہاں مگر کسی لیڈر نے اگر کوئی ایسی بات کہی ہے، کوئی ایسا جملہ کہا ہے تو جو پبلک کی نظر میں آنا چاہیے، پڑھنے والوں کی نظر میں آنا چاہیے، تو ہم اس جملے کو الگ سے نکال کے جی اس کو سرخی بنا دیتے ہیں. جی ہاں اچھا، بعض اخباروں کا یہ رویہ بھی ہوتا ہے کہ وہ سنسنی خیز خبریں پیش کرتے ہیں، جی ہاں جبکہ سنسنی خیز خبریں بھی میں مانتا ہوں سنسنی خیزیت ہونا چاہیے، جی مگر اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کی دل آزاری ہو. جی ہاں. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ سرخی جو ہے اس بنیاد پہ ہونا چاہیے کہ تاکہ متن کے طور پر جو ہے خاری بڑھے، بلکہ متن کے حوالے سے جو ہے سرخی بنائی جاتی ہے. جی. تو یہ اکثر دیکھتے ہیں ہم کہ خاری کو اٹریکٹ کرنے والی خبریں ہوتی ہیں. جی بے شک. جی بھائی اخبار کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ قاری کو اٹریکٹ کیا جائے، اس کو اپنی طرف راغب کیا جائے، کیونکہ اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اپنے خبر کو کس طرح دلچسپ بنایا جائے. اگر جتنی زیادہ خبر دلچسپ ہوگی قاری اس کی طرف اس کو زیادہ سے زیادہ، بلکہ ایک بار نہیں 2-3 بار پڑھے گا. اور میں نے سنا بھی ہے بعض لوگ بولتے ہیں کہ بھائی کیا خبر چھپی ہے آپ کے اخبار میں، کہ میں نے ایک بار نہیں بولے آپ کی خبر 2-3 بار پڑھ لی. تو بعض قاریوں کا ایسا رد عمل بھی سامنے آیا ہے جنہوں نے خبر کو اتنا لائک کیا، اتنا پسند کیا کہ انہوں نے ایک بار نہیں بلکہ 2-3 بار خبریں پڑھی ہیں. واجد صاحب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ آخری ایک سوال کروں گا آپ سے اس پروگرام کے تحت کہ کیا آپ یہ مانتے ہیں کہ ترجمہ جو ہوتا ہے کیا 2 ندیوں کے درمیان ایک پل کا کام کرتا ہے؟ بالکل، ارے بالکل صحیح بات ہے. کیا آپ نے جب جو اصطلاح استعمال کی ہے صاحب، پل جو ہے لازمی بات ہے عبور کرنے کے لیے. اگر 2 ندیاں ہیں تو آپ کو ایک کنارے سے دوسرے کنارے جانا ہے تو آپ کو پل کا استعمال تو کرنا ہی پڑے گا. تو ایسا ہی ہے ترجمے کے ذریعے آپ جرمن زبان سے اچانک اب عربی زبان میں آ جائیں گے. اسی پل کے ذریعے آپ عربی زبان سے چلتے اسی پل سے گزرتے ہوئے آپ اردو میں آ جائیں گے. اسی پل کے ذریعے آپ اردو زبان سے چلتے ہوئے انگلش میں آ جائیں گے. تو پل تو اٹ پلیز اے ویری امپورٹنٹ رول. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک قبیلے سے دوسرے قبیلے، ایک طبقے سے دوسرے طبقے، یا ایک جو ہے کمیونٹی سے دوسری کمیونٹی، یا ایک ٹیکنالوجی کا جو ہے دوسری زبان میں جانا، یا پھر ایک ملک کے تاثرات دوسرے ملک کے جو ہے حالات سے واقف ہونا، اس طرح سے ہم کر سکتے ہیں پل کے ذریعے. ہاں بالکل، پل کا تو کام ہی جوڑنا ہے. تو اب یہ بتائیے کہ جب ہم پل کے درمیان پل سے ہم گزر رہے ہیں تو کیا ایک مترجم کے ہونے کے ناطے کیا فرائض انجام دینا چاہیے؟ ہم جب پل سے گزر رہے ہوتے ہیں تو ہم جب کسی بیرون ملک کے ادب کو یعنی لٹریچر کو ہماری اردو زبان میں منتقل کر رہے ہیں تو ہمیں ترجمہ کرتے وقت یہ بات دھیان میں رکھنا چاہیے کہ ان کا جو لٹریچر ہے، ان کا جو ادب ہے، اس کے ساتھ کوئی بے ادبی نہ ہو. جی ہاں، یعنی انصاف پسند ہو.
جو کچھ اس میں مواد موجود ہے ہم حتی الامکان یہ کوشش کریں کہ اس مواد کو اردو زبان میں بھی بالکل اسی طرح منتقل کریں جیسا کہ انہوں نے, حالانکہ یہ 100% ہو نہیں پائے گا لیکن 99% تو ہو سکتا ہے نا. تو لہٰذا ہر زبان کی اپنی ایک اپنی چاشنی ہے, ہر زبان شیریں ہوتی ہے, شیرینی اس میں ہوتی ہے, اور ہر زبان کا ایک پس منظر, ایک ثقافتی پس منظر ہوتا ہے. تو ہم کو اس ثقافت کو متاثر نہیں ہونے دینا چاہیے کہ کہیں جرمن زبان کا میں نے ترجمہ اردو میں کر دیا تو جرمن زبان کے مصنف کو شکایت ہو گئی کہ بھائی آپ نے ہماری ثقافت کا ملیامٹ کر دیا, آپ نے ترجمہ کو جس طرح کیا کہ ہماری جو تہذیب ہے اس کو آپ نے داغ لگا دیا. تو یہ شکایت نہیں ہونا چاہیے. ترجمہ اس طرح کا ہو کہ جو اوریجنل جو مواد ہے جہاں سے ترجمے کے لیے ہم نے مواد حاصل کیا ہے اس مواد کو لکھنے والے کو کوئی شکایت نہیں ہونا چاہیے, دل آزاری نہ ہونا چاہیے. دل آزاری نہیں ہونا چاہیے. سر یہ بتائیے کہ آپ کے تجربے کے بنیاد پر اگر ایک سوال یہ بنتا ہے کہ کہیں ایسا ہوا کہ آپ اخبار میں کام کرتے ہیں تو آپ کو ایک ٹائم لائن دی جاتی ہے جہاں پہ آپ کو نیوز کمپلیٹ کر دینا ہوتا ہے, تو اس درمیان کہیں ایسا مشکل پیش نہیں آیا کہ ترجمہ کرنے میں کوئی خبر کے تعلق سے؟ آتا ہے صاحب, کبھی کبھی دل چاہتا ہے کہ یہ بھی لے لوں, وہ بھی لے لوں, یہ بھی لے لوں, لیکن کالم اس بات کی جاتے ہیں. بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ بعض خبروں میں ایک ہی بات کو بار بار ریپیٹ کیا جاتا ہے, تو اس کو نکال کے ہم کیا کرتے ہیں ایک ہی بار کر دیتے ہیں. وہ پولیس اسٹیشن میں گیا, پولیس کے سامنے ٹھہر گیا, پولیس والے نے ایسا پوچھا, اس نے یہ جواب دیا, تو ہم اس کو اتنی تفصیل میں نہیں جاتے. اس کو پولیس اسٹیشن لے جایا گیا, پولیس نے اس سے پوچھ گچھ کی اور تحقیقات جاری ہے, مقدمہ درج کر لیا, تحقیقات جاری ہے. پولیس والے نے کیا پوچھا, اس نے یہ جواب دیا, پھر پولیس والے نے ایسا پوچھا, تو بھاگا کیوں. تو اس طرح سے ہم کیا کرتے ہیں, بعض خبریں بالکل تفصیل سے آتی ہیں تو اس کو ہم بالکل کیا کرتے ہیں, شارٹ کر دیتے ہیں. تو ناظرین, آج کے اس پروگرام کے تحت ہم نے واجد خان صاحب سے جاننے کی کوشش کی کہ ترجمہ نگاری کیا ہے, ترجمہ نگاری میں کس طرح کے اصول پائے جاتے ہیں, کون کون سے حالات کا جو ہے تذکرہ ہوتا ہے, کن باتوں کو مد نظر رکھ کر ترجمہ نگاری کی جاتی ہے, خبر بنائی جاتی ہے. خاص طور پر سرخیوں کا انتخاب ہم جب کرتے ہیں تو قاری کس طرح اس سے اٹریکٹ ہوتے ہیں, اور متن کے حوالے سے سرخیاں بنائی جاتی ہیں, تو کون کون سے واقعات ہیں یا کون کون سے جملے ہیں جس کو قاری جو ہے پسند کرتے ہیں, اور قاری کی نفس کی بنیاد پر جیسے کہ وہ پڑھنا کیا چاہتا ہے, وہ جاننا کیا چاہتا ہے, اس کو بھی پیش کرتے ہیں. اسی طرح کے سوالات کے ساتھ ساتھ ہم اگلے پروگرام میں خدمت حاصل کریں گے, جو جانیں گے کہ ترجمہ نگاری میں اصول و ضوابط کیا ہیں, زبان پہ عبور کس طرح ہونا چاہیے, ثقافت کا پاس و لحاظ کیسا رکھنا چاہیے, اور صحافتی میدان میں ایک مترجم ہونے کے ناطے کیا انصاف کے ساتھ صحافت کے اقدار کو پار کر سکتے ہیں بلکہ اسے روبے کار بھی لا سکتے ہیں, اس بارے میں ہم جانیں گے. فی الحال محمد منیر کو, ماہر ترجمہ نگاری واجد خان صاحب کو اجازت دیں, پھر ہوگی ملاقات نئے موضوع کے ساتھ.